ہمیشہ سے کوشش ہے کہ الیکٹرانک میڈیا میں مقابلے کے اس فضا میں ینگ اینڈ ٹیلنٹڈ لوگوں کو آگے بڑھنے اور اپنے ٹیلنٹ کو منوانے کے لیے سازگار ماحول فراہم کیا جائے۔ میرے اگلے مہمان بھی ایک ایسے ہی نیوز پریزنٹر ہیں جنہیں آج کل آپ GNN پر بیک وقت بطور نیوز پریزنٹر اور اسپورٹس شو ان سائڈ آؤٹ کی ہوسٹنگ کرتے ہوئے بھی دیکھ رہے ہیں۔ تشریف لاتے ہیں ینگ اینڈ ہینڈسم عمیر بشیر۔ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਮਾਰਟ ਬॉय ਦਾ ਨਾ ਕਿਧਰੇ ਭਰਾ ਦਾ ਵੀ ਵਿਆਹ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤੇ ਬੜੇ ਤਕੱਲਫ ਨਾਲ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਭਾਈ ਜ਼ਰਾ ਜਾਣਾ ਨਾ ਖਾਣੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਹਲਕਾ ਸਾ ਮੇਰਾ ਡਾਂਸ ਦੇਖਤੇ ਜਾਈਏ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਂਦੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੌਕ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਡਾਂਸ ਕਰੋ। तबला तो अच्छा बजाया नहीं जाता है और उनकी बातों पे लाफ्टर ऐसी बजाते हो तुम लोग यार, हद होती है। हमारा लगता उर्दू का कायदा लड़ पे। सवा जी क्या क्या हो रहा है आजकल जरा बताएं हमें। शादी से अभी फारिग हुई हूँ बेटे की शादी से, तो आजकल दावतें चल रही हैं, खाना पीना हो रहा है, इसलिए मैं बहुत सेहतमंद लग रही हूँ। तो इतने सारे जो प्रोजेक्ट आपने साइन किए हुए होते हैं, क्योंकि आपका एक पैर कराची होता है एक पैर लाहौर, क्योंकि मैं आपसे आज अभी लाहौर में मिलती हूँ तो फिर कल अगर मैं भी कराची गई तो आप फिर वहीं पाई जाती हैं, तो ये जो चक्कर है ये कैसे इसको मैनेज करती हैं आप? एक्चुअली फिज़ा शादी तो ज़ाहिर है प्लान था पूरा शादी का, तो मैंने एक साल पहले से सारी प्लानिंग की हुई थी कि शादी के दिनों में, शादी से कुछ अरसा पहले और शादी के कुछ अरसा बाद तक मैं बिल्कुल मुकम्मल ऑफ पर हूँ। बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें मुझे ऑफ़र हुई और दिल चाहता था कि ये साइन कर लूँ, लेकिन मुझे लग रहा था कि ये जो आजकल का टाइम है, घर पर रहना फैमिली के साथ, नई आने वाली बहू के साथ, तो वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बनिस्बत इसके कि मैं अपने काम पर चली जाऊँ। सवा जी, आपको लोग आपके किरदारों की तरह बड़ा जालिम समझते हैं बड़ी रौबदार हैं, क्या हकीकत भी ऐसी है? ऐसा तो नहीं है फिज़ा, अभी जैसे शादी हुई है बेटे की, तो जब वो रिश्ता मांगने गए तो उन्होंने 2 माह तक कोई जवाब नहीं दिया, तो मैंने अपने बेटे से कहा, मैंने कहा सब कुछ है, सब ठीक ठाक है, तुम पसंद हो सब, लेकिन अभी तक वो क्यों नहीं कर रहे हैं। तो मेरी बहू की अम्मी ने कहा कि वो एक्चुअली जवाब तो हम फ़ौरन ही आपको देना चाह रहे थे हाँ में, लेकिन जब भी सोचती थी मैं कि अभी फ़ोन करूं और सबा से कहूं कि हमारी तरफ से हाँ है, सामने स्क्रीन पे कोई ना कोई आपका ड्रामा चल रहा होता था, आप बहू के साथ वो बुरा सलूक कर रही होती थी, तो मैं घबरा जाती थी, फिर मैं रुक जाती थी और मैं बेटी से कहती थी निहात अभी भी सोच लो, अभी भी वक्त है, अभी भी सोच लो। तो इस चीज़ का असर तो बहुत होता है, क्योंकि हम लोगों ने भी जो अपने फिल्म स्टार जो नेगेटिव सुल्तान राही के बारे में इतना कुछ सुना हुआ था, फिर मुस्तफ़ा कुरैशी साहब को जब उनके साथ मैंने फ़र्स्ट टाइम काम किया तो मैं तो उनसे बड़ा दूर दूर बैठी थी डिस्टेंस से, मैं कहती थी भाई ये तो बड़े नेगेटिव लोग होते हैं, लेकिन जब मैंने उनके साथ काम किया तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि कितने स्वीट हैं, हाँ। कितने अच्छे लोग हैं, लेकिन इमेज बन जाता है एक, जो भी आप कैरेक्टर प्ले करते हैं ना एक इमेज बन जाता है, तो मेरा ना इमेज बन चुका है अब कि ये कोई बहुत सख्त हैं और बहुत गुस्से वाली हैं, बड़ी उसूल परस्त हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है फिज़ा, आप तो हमें वैसे भी जानती हैं, आप तो बहुत ही फ्रेंडली हैं, कुछ मैं बहुत फ्रेंडली हूँ और सबके साथ बहुत अच्छे से रहती हूँ, लेकिन चलें कुछ अगर भरम रह जाते हैं तो अच्छी बात है। पहले तो आप खबरें पढ़ते थे, अब आपने स्पोर्ट्स शो भी होस्ट करना शुरू कर दी है, तो बहुत जल्दी तरक्कियाँ नहीं हो रही आपकी GNN में? जी बिल्कुल, सबसे पहले इनके मैनेजमेंट का शुक्रिया, और इन्होंने मुझे मौका दिया, इन्होंने मुझे चांस दी है। मेरी हमेशा से ख्वाहिश रही थी कि मैं स्पोर्ट्स एंकर बनता साथ साथ। जैसे ही मौका मिला, एशिया कप आया था, एशिया कप में पहली मरतबा मैंने स्पोर्ट्स शो किया तो उन्होंने मुझे काफ़ी अप्रिशिएट किया। अब पाकिस्तान सुपर लीग शुरू हुआ तो मुझे एक प्रॉपर फुल टाइम ना सिर्फ पाकिस्तान सुपर लीग के लिए बल्कि एक शो मिल गया जो कि स्पोर्ट्स का शो हमेशा चलता रहेगा, पूरा साल चलेगा, इनसाइड आउट के नाम से। तो अब वो शो भी मैं वहाँ पे होस्ट भी कर रहा हूँ उस शो को, तो इनका शुक्रिया कि इन्होंने मुझे मौका दिया, जो मेरे इंटरेस्ट था, मेरा शौक़ था, मेरा पैशन था, मेरा जुनून था, जो भी कहीं कम होगा, जितना भी कहूँ मैं कम होगा, तो उस फील्ड में मुझे खुल के खेलने का मौका मिला, तो इंशाल्लाह अभी और बहुत आगे जाना है। आपने मैट्रिक के बाद बतौर अनाउंसर PTV ज्वाइन कर लिया, तो इतनी कम उम्री में जब आपने ये फील्ड ज्वाइन कर ली तो फिर आपकी फैमिली का रद्द अमल क्या था? फिज़ा ज़ाहिर है कि फैमिली की सपोर्ट के बगैर तो लड़की उस ज़माने में तो घर से नहीं निकल सकती थी, चूँकि मैं डिबेटर रह चुकी थी अपने स्कूल में, और फिर मैं जाती भी थी, आउट ऑफ सिटी भी जाती थी, डिबेटिंग कंपटीशन में भी जाती थी, तो वो एक मेरे ख़्याल में लफ्ज़ों का चुनाव और रवानी तो थी, तो मैं चाहती थी कुछ ज़रा डिफरेंट करूं,
تو جب میں نے میٹرک کے ایگزامس دیے, وہ تھوڑی سی چھٹیاں تھیں, تو ہمارے گھر کے پاس ایک اسکول ہوتا تھا, ادھر میں چلی گئی. میں نے کہا جی مجھے تو ٹیچنگ کرنی ہے اور اردو کی ٹیچر ہوں میں. اب انہیں انٹرویو کیا, انہوں نے کہا آپ تو بالکل صحیح ہیں, آپ تو کر سکتی ہیں, آپ ہمارے پریپ نرسری کے بچوں کو اردو, پھر 5th کے بچوں کو اردو. اور میں نے وہ اسکول جوائن کر لیا. کیا بات ہے. تو میں گھر آئی, میں نے اپنے ڈیڈی کو بتایا کہ اس طرح سے. انہوں نے کہا ضرور کرو تم ٹیچنگ. اب اس اسکول میں کافی آرٹسٹ تھے, ان کے بچے بچیاں پڑھتے. تو ہماری بہت ایک پرانی آرٹسٹ ہیں وینا, ان کی اب ڈیتھ ہو چکی ہے. اچھا. وہ اسٹیج کی ایکٹریس ہوا کرتی تھی. اچھا. تو وہ اپنی بچی کو لینے آتی تھیں, اور وہ ان کی بچی میرے ساتھ بہت اٹیچ تھی. ٹھیک ہے. تو انہوں نے کہا کہ صبا کبھی آپ کو اسٹیج دیکھنا ہو تو مجھے بہت اچھا لگے گا کہ میں آپ کو لے کر جاؤں. میں نے کہا سنیں مجھے اسٹیج دیکھنے کا شوق نہیں, مجھے ٹی وی اسٹیشن وزٹ کرنے کا بہت شوق ہے. اچھا. تو کہنے لگی کہ وہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں, میں تو ابھی جا رہی ہوں, ٹی وی میری ریکارڈنگ ہے, اگر آپ چلنا چاہتی ہیں تو چلیں. میں نے کہا بس اب مجھے چھٹی ہو گئی ہے, ڈیڈی ابھی لینے آئیں گے, انہیں میں بتا دوں گی. اب ڈیڈی جب مجھے لینے آئے تو میں نے کہا جی اس طرح مجھے ٹی وی اسٹیشن وزٹ کرنے جانا. کہا جاؤ بیٹا کوئی مسئلہ نہیں. اچھا سپورٹ. ہاں ڈیڈی کی بہت سپورٹ کیا تھی. بات. تو میں ان کے ساتھ ٹی وی وزٹ کرنے چلی گئی. اب میں گئی تو ادھر سیدھی میں پی ایم آفس چلی گئی. ہمارے پروگرام مینیجر تھے رفیق احمد وڑائچ صاحب, اللہ انہیں کروٹ جنت نصیب کرے. رفیق وڑائچ صاحب کیا اعلیٰ انسان. تو میں ادھر گئی, انہوں نے دیکھا, انہوں نے کہا کہ تمہیں نہیں شوق, آج آڈیشن ہو رہے ہیں نیوز اناؤنسرز کے. مجھے کچھ ذہن میں نہیں تھا. میں نے کہا نہیں اناؤنسر کا تو نہیں, مجھے نیوز پڑھنے کا بہت شوق ہے. انہوں نے کہا نہیں اناؤنسمنٹس کے آڈیشن ہو رہے ہیں, اگر دینا چاہو تو دے دو. میں نے کہا ٹھیک ہے. میں چلی گئی, اسٹوڈیو اے تھا, میں گئی, انہوں نے کہا جی یہ پروگرام ہے تو یہ آپ بول دیں. تو میں بول کے اٹھ گئی. اچھا یاد واد کچھ نہیں کیا جیسے نہیں وہ یاد کر رہی تھی, تو میں نے کہا یاد زبانی یاد کرنا ضروری ہے. انہوں نے کہا نہیں کچھ دیکھیں گے, کچھ ایسے بول دیجیے گا. میں نے کیونکہ میرا کوئی اتنا انٹرسٹ نہیں تھا, میں بول کے نکل آئی. پھر میں نے واپس بھی وینا کے ساتھ جانا تھا تو میں ان کا ویٹ کر رہی تھی. تو انہوں نے کہا کہ سنیں وہ 26 لڑکیوں کا آڈیشن تھا تو 25 تو فیل ہو گئی ہیں, آپ سلیکٹ ہو گئی ہیں. میں نے کہا کیا کہتے ہیں ہاں, تو اب آپ اناؤنسمنٹ کریں گی. میں نے کہا اچھا میں جا کر بات کرتی ہوں گھر پر. میں گھر گئی تو میں نے اپنے فادر سے بات کی, ڈیڈی بہت خوش ہوئے. اب میں گئی, میں نے پہلے دن اناؤنسمنٹ کی. ہمارے اس وقت جی ایم تھے, وہ بڑے سخت قسم کے جی ایم تھے. انہوں نے دیکھا اپنے آفس میں بیٹھ کے, انہوں نے پروگرام مینیجر کو بلایا, انہوں نے کہا ادھر آئیں, یہ کون ہے؟ انہوں نے کہا جی یہ نئی اناؤنسر ہے. کہتے آج کے بعد نظر نہ آئی. ہاں تب وہ جب پتلا سا منہ ہوتا ہے تو دانت بہت پرومیننٹ ہوتے ہیں. کہا یہ لڑکی مجھے نظر نہ آئے, یہ مجھے بہت اگلی فیس لگا ہے, مجھے نظر نہ آئے. اب میرا انٹرسٹ ڈیولپ ہو چکا تھا. میں نے کہا جی مجھے تو یہ کرنی ہے اناؤنسمنٹ. اب رفیق صاحب بیچارے مجھے کہہ نہیں پا رہے تھے کہ صبا تمہیں تو جی ایم نے ریجیکٹ کر دیا, تم تو. ان کا دیکھو تمہارے یہ 2 دانت جو ہے نا یہ لمبے ہیں, تو یہ نظر آ رہے ہیں, تو اس وجہ سے نا تم اناؤنسر تو نہیں بن سکتے. 4 دن بعد میں نے پھر انہیں کال کی. میں نے کہا سر میں آنا چاہ رہی ہوں, دوبارہ میرا آڈیشن لے. تو کہنے لگے ٹھیک ہے آ جاؤ. میں گئی, میں نے کہا یہ دیکھیں میں تو فائل کروا کے آ گئی ہوں. انہوں نے کہا صبا تمہیں تو جنون ہے. کہتے ہیں یہ وجہ نہیں ہے, جی ایم نہیں چاہ رہے. میں نے کہا بھائی آپ آڈیشن کریں. اور 14 اگست کی اناؤنسمنٹس چل رہی تھیں. میں گئی, میں نے وہ آڈیشن دیا دوبارہ سے, اور انہوں نے کہا کہ آپ آ جائیں کریں اناؤنسمنٹ. جب میں اناؤنسمنٹ کی تو وہ 14 اگست کی ایک اناؤنسمنٹ تھی, تو اس پر اظہر لودھی صاحب نے وہ ہیڈ کوارٹر میں اسلام آباد میں بیٹھ کے میری اناؤنسمنٹ دیکھی. انہوں نے کہا کہ یہ کون ہے اناؤنسر؟ انہوں نے کہا لوکل اناؤنسمنٹس کر رہی. کہتے ہیں ایک تو آپ اس سے نیشنل اناؤنسمنٹس کروائیں, اور دوسرا اس کی کیٹیگری اوپر لے جائیں. تو انہوں نے مجھے ایک دم سے A+ اناؤنسر کی کیٹیگری دے دی ایک اناؤنسمنٹ پر. کیا بات ہے, ان کو اتنی پسند آئی. مجھے اناؤنسمنٹ آج بھی یاد ہے. سنائیں نا پلیز, ہم تو چاہتے ہیں. 14 اگست وہ دن ہے جب مسلمانوں کے قافلہ آزادی کو منزل اور ان کے خواب کو تعبیر ملی تھی. قافلے کی منزل اور خواب کی تعبیر آزادی تھی. آزادی جو ایک انمول نعمت ہے, جو زندگی کا حسن اور نکھار ہے, انسانیت کی بہار ہے, انسانی حقوق کا اسلامی تصور. آئیے ناظرین دیکھتے ہیں اس وقت یہ پروگرام. تو نیوز اینکر بننے کا خواب آپ کو بچپن سے تھا یا پھر آپ حادثاتی طور پر اس فیلڈ میں آ گئے؟ میرا جو یہ نیوز اینکر بننے کا سفر تھا, یہ میرے دادا جو سے وہ رات 9 بجے کا خبر نامہ سنتے تھے,
तो तब दादा कहते थे कि मेरा जो ये पोता है ये खबरें पढ़ेगा बड़ा होके, वाह वाह। और वालिद साहब का भी यही शौक था कि मैं न्यूज़ एंकर बनूं। और तो वालिद साहब भी 9 बजे का बुलेटिन देखा करते थे? वालिद साहब ने जब तक वो हयात रहे हैं उन्होंने अपनी ज़िंदगी में मेरा कोई एक बुलेटिन, एक हेडलाइंस, कोई एक प्रोग्राम मिस नहीं किया उन्होंने आला। अपनी लाइफ में। और न सिर्फ वो खुद देखते थे, लोगों को फ़ोन करते थे, लोगों को फ़ोन कर करके कहते थे कि आप CNN लगा लें, आप चैनल लगा रहे हो, उमर का प्रोग्राम आ रहा है। और एक दिन माशाल्लाह। वो सबको मैसेज करते थे आगे लोगों से कहें कि चैनल लगाएं ताकि रेटिंग अच्छी आए मेरे बेटे क्या की। बात है। तो एक दिन वो मैसेज चलते चलते फॉरवर्ड मैसेज मेरे तक भी आ गया कि CNN लगा लें। और वो मैं कह भाई मैं ही आप ही करने लगा शो। और ये भी मैं आज आपको बता रहा हूँ कि उनको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था कि मैं इस शो पे आता, मैं आपके साथ बैठता और आप लोगों के साथ हंसी मजाक करता। तो मैं मिस करूँगा आज इस चीज़ को जब ये शो होने रोगा। देखिए